अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, हाल ही में जो सूबाई असम्बली पंजाब है उसके अपोजिशन लीडर के हवाले से एक फ़ैसला आया, उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया और चंद दीगर रहनुमा भी थे जिनको अदालत की जानिब से सज़ा सुनाई गई और हमने देखा कि फ़ौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उनको डी नोटिफाई भी किया गया। उस फैसले के बाद आज ATC का एक अहम फ़ैसला सामने आया है जिसमें शिबली फराज साहब, उमर अयूब साहब, जरताज गुल साहिबा, साहबजादा हामिद रज़ा साहब समेत जो रहनुमा हैं उनको सज़ा सुनाई गई है और चंद रहनुमा जिनमें ज़ैन कुरैशी, फवाद चौधरी हैं उनको बरी कर दिया गया है। अब जो सूबाई असम्बली का जैसे मैंने जिक्र किया कि वहाँ पर अपोजिशन लीडर थे उनको सज़ा सुनाई गई और अब पार्लियामेंट हाउस के अगर दोनों ऐवानों की बात करें तो शिबली फराज और उमर अयूब दोनों ऐवानों में अपोजिशन लीडर थे। उमर अयूब साहब कौमी असम्बली में और शिबली फराज साहब सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, उनको भी आज सज़ा सुनाई गई है। हाल ही में हमने देखा कि मुज़ाकरात के हवाले से गुफ्तगू हुई और फिर जब सज़ा सामने आ रही थे इस तरह के फ़ैसले तो उसके बाद PTI ने भी इन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि हुकूमत एक तरफ तो मुज़ाकरात के दरवाज़े खुले होने से मुतल्लिक़ एक मौक़िफ़ सामने रखती है और दूसरी तरफ हमारे रहनुमाओं को गिरफ़्तार भी किया जाता है, सज़ाएँ भी सुनाई जाती हैं। बहरहाल जो आज फ़ैसला आया है उसके बाद PTI ने इस फ़ैसले को मुस्तरद भी किया है और इस फ़ैसले को अदालत में चैलेंज करने का ऐलान भी किया है। इसी के साथ साथ अब PTI 5 अगस्त को जलसा करने जा रही है। उसकी इजाज़त ताहाल इंतज़ामिया की जानिब से ना मिलने के बायस लाहौर हाई कोर्ट से रुजू भी किया गया है। अब हमने ये भी देखा है कि जैसे पहले अदालत का फ़ैसला सामने आया था तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने फ़ौरी तौर पर उन रहनुमाओं को डी नोटिफाई किया था। तो क्या आज के फ़ैसले के बाद भी इलेक्शन कमीशन दोनों अपोजिशन लीडर समेत जो दीगर रहनुमा हैं उनको डी नोटिफाई करेगा या जो अपील का हक़ उनके पास मौजूद है वो इस्तेमाल करने तक का इलेक्शन कमीशन इंतज़ार करेगा, ये भी देखना होगा। और साथ ही साथ अब हम अगर बात करें तो जो पाकिस्तान के हवाले से जो अच्छी खबर आ रही है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो तिजारती मुआहदा है वो भी तय पा गया है। अब ये अच्छी खबरें तो आ रही हैं लेकिन इन अच्छी खबरों के साथ साथ पाकिस्तान में जो सियासी इस्तेहकाम का है उस हवाले से सवालात ज़रूर उठते हैं। जैसे शुरू में हमने सज़ाओं का जिक्र किया जिसमें साहबजादा हामिद रज़ा साहब भी शामिल हैं और उनसे हमारी कुछ देर पहले जो गुफ्तगू हुई थी कि इस फ़ैसले के बाद अब वो क्या कानूनी ऑप्शन इस्तेमाल करने जा रहे हैं या इन सज़ाओं का जो 5 अगस्त की तहरीक है उस पर क्या असर पड़ सकता है। साहबजादा हामिद रज़ा का क्या जवाब था या उनका क्या मौक़िफ़ था, पहले वो सुनते हैं। आपके सामने है फैसले। मेरा नाम जो है वो किसी FIR का हिस्सा नहीं था। मैं कंस्पिरेसी वाली FIR के अंदर भी नामजद नहीं था। एक लोकल इंसिडेंट वाली FIR के अंदर मेरा नाम ज़िमनी बयान के जरिए उसमें इन्वॉल्व किया गया। यानी मैं मेन FIR के अंदर भी एक्यूज नहीं था और उसके बाद सजा सुना दी गई जी। और अगर आप पर्सनली मेरी ओपिनियन पूछें तो मैं गिरफ्तारी ही देना चाहूंगा जी। आप देखिए, कमाल ये है कि मैं स्टैंडिंग कमेटी नेशनल असेंबली का ह्यूमन राइट्स का चेयरमैन हूं और सुने बगैर ही फैसला सुना दिया गया। 5 अगस्त के हवाले से भी मैं वाज़िया कर दूं, आज मैंने थोड़ी देर पहले अभी स्टेटमेंट भी जारी की है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आने पाकिस्तान बहुत क्लियर है इस मामले के ऊपर कि उनका एहतजाज ये पुरअमन है और पूरे पाकिस्तान के अंदर कौम बाहर निकले, पुरअमन तरीके से निकले। हम ना वायलेंस के ऊपर बिलीव करते हैं और ना ही हम किसी ऐसे एलिमेंट को सपोर्ट करते हैं। जी नाज़रीन, साहबजादा हामिद रज़ा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो उन्होंने कानूनी ऑप्शंस के हवाले से गुफ्तगू की। अब इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। वफाकी वज़ीर कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज जो अदालत का एक फ़ैसला सामने आया है और हमने देखा कि उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब, जरताज गुल साहिबा और इनको जो सज़ाएँ हुई हैं इनके सर आप क्या असरात देख रहे हैं मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन के ऊपर? क्या असरात आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में सामने आ सकते हैं? जी, ये अदालतों से सज़ा हुई है और बहुत अरसे से ये केसेस चल रहे थे। 2.25 साल हो गए। ये 9 मई का जो वाक़या हुआ 2022 में सॉरी। तो अब ये देखिए ना, उनका अपील का राइट है इनके पास। ये तो सज़ाएँ हुई हैं। मैंने आप ही से सुना, मैं नहीं देख सका आज की न्यूज़। तो वो जो सज़ाएँ हुई हैं उनको अपील का राइट है, वो अपील में जाना चाहें तो अपील में जा सकते हैं। और बाकी तो देखिए ना, ये 9 मई का वाक़या तो वाज़ेह है। जिस तरह के हुआ है वो तो कोई भी उससे इख्तलाफ नहीं करता ना। जो कुछ हुआ है यानी
जो हमारे कोर कमांडर हाउस पे जना हाउस पे लाहौर में, इसी तरह जो इंस्टॉलेशन है फ़ौजी तनसीबात है और शहीदों के जो यादगारें हैं, तो इन पे हमले तो कबूल नहीं किए जा सकते। कोई भी जो है ना पाकिस्तान का मुहब्बुल वतन शहरी भी इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। वो ख़ुद भी मान रहे हैं कि जो वाक़यात हुए हैं वो बहुत अफसोसनाक हैं। इसमें तो कोई उनको अपने जिन भी सारी पार्टी जो है वो भी एक्नॉलेज करती है कि नहीं होना चाहिए, गलत हुआ है। अब उसका सारे एविडेंस और उसके ऊपर फैसले होते हैं कोर्ट्स में। अब इनको अपील्स का राइट है, लेकिन इससे सियासत में बहुत बड़ी तब्दीली, आप दुरुस्त कह रहे हैं कि एक पार्टी के मेन जो लीडर्स हैं जो असम्बली में और सेनेट में, तो उनके ख़िलाफ़ फैसले आए हैं, तो लाजमी तौर पे वो तो अब असम्बली में अपना रोल प्ले नहीं कर सकेंगे और उनकी जगह पे नए नुमाइंदे होंगे और लाजमी तौर पे सियासत में असर होगा। एक सियासत नए मोड़ पे आ गई है पाकिस्तान में। बड़ी कोशिश की गई, कई तरफ से आपको अंदाज़ा है कि कोशिश ये हुई थी कि कहीं ऐसा हो कि इसका कोई जिन लोगों ने किया है वो अपनी माफ़ी मांगें और फिर कोई ना कोई मसला हो सकता है, उसमें कोई डिफरेंट सूरत हो सकती थी। लेकिन अब जब इंसिस्ट कर रहे हैं कि नहीं किसी का नहीं है, तो फिर तो प्योर एविडेंस पे ही फैसला होना था ना। तो फैसला हो गया, इसका इम्पैक्ट तो बिल्कुल आएगा सियासत में। सियासत में ये बड़े जो PTI के यानी लीडर्स हैं अपोजिशन के, कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी, तो डेफिनेटली इसका इम्पैक्ट है। अब रिएक्शन क्या होता है PTI का या दूसरे सियासी जमातों का, ठीक है। लेकिन शेख ये जो एक जैसे आपने बातचीत का जिक्र किया, तो आप समझते हैं कि अभी भी जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब मुदाखलत करना चाहें तो कर सकते हैं, या आप समझते हैं कि बातचीत हो सकती है, अभी भी PTI के साथ बैठा जा सकता है? देखिए बात ये जो बातचीत है ना कि इसमें मुदाखलत हमारी तरफ से सियासी तौर पे तो हम हर वक्त कहते रहे, पहले भी कह रहे थे और अभी भी कोई इससे देखिए ना PTI तो एज ए जमात है, पूरी एज ए जमात हम उनके साथ अगर वो समझते हैं, हमने तो उनको इनवाइट किया है। ये अगर बातचीत हो, मैं तो हमेशा कहता रहा हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में चाहे पॉलिटिकल लाइफ हो या मेरी बिज़नेस लाइफ हो, जब भी मैं किसी के साथ टेबल पे बैठा हूँ तो उससे कोई ना कोई आपको बेनिफिट मिलता है। इवन हम जो इंडिया हमारे ऊपर हमारा दुश्मन है और पूरा जो है हमें उसने हमला किया भी और सरियन नाजायज़ हमला किया और एस्केलेशन की, उसके बावजूद पाकिस्तान का स्टैंड ये है गवर्नमेंट का और कि हम इंडिया के साथ टेबल पे बैठने को तैयार हैं। इतना बड़ा वाक़या हो गया ना, अभी रिसेंट बार भी हुई कि जो पानी पे और कश्मीर पे हम डिस्कस करते हैं या दहशतगर्दी के जो मामलात हैं उनको सबको बैठ के हम डिस्कस करने को तैयार हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो आपका सवाल है ना, ये तो हर वक्त हर एक को पॉलिटिकल लोगों को हर वक्त तैयार रहना चाहिए और जो मुनासिब चीज़ है उसको लाअमल बना के उसका डिसीजन होने चाहिए। तो अभी भी कोई ऐसा ही बात नहीं है, मैं समझता हूँ अभी भी ये उनको मौका है कि वो बैठे और बातचीत करें, क्योंकि जो वाक़यात 9 मई के हुए हैं वो तो कोई भी उसको दरगुजर नहीं कर सकता ना। तो ये जो एक तासुर है या हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है कि कुछ लोग, जिसमें जैसे हाल ही में शामिउन कुरैशी साहब की ज़मानत हुई, ज़ैन कुरैशी साहब आज रिहा हुए, तो एक तासुर तो ये है कि वो लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की या पार्टी छोड़ दी, शायद हुकूमत या जो ताकतवर हल्के हैं वो उनके लिए कोई सॉफ्ट कार्नर रखते हैं। ये आप समझते हैं कि ये तासुर दुरुस्त है? ये बात आप दुरुस्त कह रहे हैं कि ये पॉइंट ऑफ व्यू तो दे रही है PTI दे रही है और सामने है वाक़यात तो ये सामने है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं ना कि प्योरली एविडेंस पे अदालतें तो फैसला करती हैं और फिर उनको हायर कोर्ट्स में अपील का राइट है। तो हर जगह आकर अदालत कोई ना कोई उनकी ये अगर बात में कोई हकीकत होती, मकसद है कहने को तो वो कह रहे हैं कि कुछ को हुआ है कुछ को नहीं हुआ, लेकिन कोई ना कोई एविडेंस और सबूत की बुनियाद पे हुए। उनके बड़े बड़े वकील पाकिस्तान के टॉप मोस्ट लायर्स मौजूद थे वहाँ। तो जो कोई लीगैलिटी इसमें फैसला तो लीगल मैटर्स पे होता है या जो शहादतें हैं उसके ऊपर होता है। तो अगर कोई ऐसा फ़र्क है तो उनके पास राइट है वो जाके अपील करें। और अगर हर जगह से ही उनका नहीं होता तो फिर उनमें कोई लकूना है ना उनकी बातों में, तभी फैसले उनके फेवर में नहीं आ रहे ना। नहीं तो आपने देखा शाह महमूद कुरैशी जैसे आपने कहा, उसका तो कोई वो तो उनका मेन अपोजिशन लीडर है, तो उसको अगर रिहाई हुई है तो वो क्या फिर वजह है?
کیونکہ پھر وہ تو اس کو ریکگنائز کرتے ہیں. ان کا نمبر 2 ہے خان صاحب کے بعد, وہی ان کی پوزیشن ہے, اور ایک پرامننٹ ان کا لیڈر ہے. تو ان کو بھی تو رعایت اور سہولت ہوئی ہے نا. تو یہ بھی تو آپ اندازہ کیجئے نا کہ اس کو کیا وہ اون نہیں کرتے, کیا وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق نہیں ہے. لیکن شیخ صاحب چلیں, جو کچھ اس وقت جہاں پر دوسری ہم نے چیزوں کا ذکر کیا یا تنقید کا ذکر کیا, وہاں پر آپ کے علم میں ہوگا کہ آج اے پی سی ایک نجی ہوٹل میں ہونی تھی, لیکن تنقید حکومت کے اوپر یہ ہو رہی ہے کہ جو ایک اپوزیشن الائنس ہے اس کو اے پی سی کرنے کی اجازت تک نہیں دی گئی, اور مصطفیٰ نواز کھوکھر کی رہائش گاہ پر اے پی سی بلانی پڑی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو ایٹ لیسٹ اے پی سی کی اجازت دینی چاہیے تھی کہ اپوزیشن الائنس اپنی کانفرنس کا انعقاد وہ کر سکتا؟ یہ انوائٹ کر رہی ہے کہ آئیں, آ کے بیٹھ جائیں, اور حکومت کی طرف سے بھی جو ہے نا قومی اسمبلی میں بھی بن سکتی ہے. اسپیکر صاحب ساری پارٹیوں کو پہلے بھی انوائٹ کیا, تو اے پی سی تھی نا وہ, جس کے کو اسپیکر صاحب نے انوائٹ کر کے تمام پارٹیوں کو ایک بلائی, لیکن وہ بھی انہوں نے سنی نہیں. اس میں کبھی جو جے یو آئی ہے, جو 26ویں ترمیم میں ساتھ مل کے انہوں نے ترمیم سارے امینڈ کیے, جو کوئی اس میں تبدیلی تھی, اور وہ مانی ان کی بات. لیکن جیسا ہی وہ بات مانی گئی تو یہ جے یو آئی سے بھی انہوں نے کہا ان سے بھی ہمیں اختلاف کرتے. آخری وقت پہلے سب باتیں مانی گئی, انہیں کی امینڈمنٹس. تو یہ تو آپ دیکھیں کسی جگہ بیٹھنا ہی نہیں چاہتے, ان کا رویہ ہی نہیں ہے کہ وہ آ کے بیٹھ کے مذاکرات کریں. یہ اسپیکر صاحب نے جو پچھلے دنوں میں پہ ذکر کیا, تو اے پی سی تو آلریڈی بلائی گئی تھی اسپیکر, اور ابھی بھی وہ اگر اس کی طرف کوشش کی جائے تو نیشنل اسمبلی میں جو بھی پارٹی ہیں یا ایون دوسری پارٹی بھی ہیں تو ضرور بلائی جانی چاہیے اے پی سی میں. تو کوئی حرج نہیں ہے. پولیٹیکل لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بیٹھ کے کنسنسس بنانا چاہیے, اس کے بغیر معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. لیکن شیخ صاحب یہ جو ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ حکومت کی اپنی پالیسیوں سے, آپ کا اپنا تعلق جو ہے وہ بزنس کمیونٹی سے ہے, لیکن بزنس کمیونٹی شاید آپ کی پالیسیوں سے خوش نظر نہیں آ رہی. حال ہی میں جو آرمی چیف صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی کمیونٹی کی, اس کے بعد یہ بھی ایک بزنس مین کی گفتگو سامنے آئی کہ اب سیاستدانوں کو بھی کچھ سیکھنا چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو بزنس کمیونٹی ہے وہ حکومت کے اقدامات سے مطمئن نہیں ہے؟ جی وہ تو انہوں نے کھل کے کہا ہے جی. آرمی چیف سے جو فیلڈ مارشل صاحب سے ملاقاتیں کی ہیں وہ ناخوش ہیں. ہمارے اب جو فیصلے ہوئے اس کے بارے میں, جو کہ سیل ٹیکس پہ سزاؤں کی بات ہے, دیکھیے مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ تو یہ ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے اسٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کے فیصلے ہونے چاہیے نا. یہ تو میں حالانکہ میں گورنمنٹ میں بیٹھا ہوں, فیڈرل منسٹر ہوں, لیکن میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ زیادہ ہمیں آپس میں یہ بجٹ انفارچونیٹ ہوا نا. ہمارا تعلق ہماری پارٹی کا تعلق ہے, بزنس کمیونٹی ہمیشہ ہماری پارٹی کو سپورٹ کرتی ہے, اور میں خود واحد ہوں جو فیڈرل منسٹر ہوں, اور میری فیملی واحد فیملی ہے جو تینوں پاکستان کے بڑے چیمبروں سے ایز اے پریزیڈنٹ ریپرزینٹ کی ہے. میں نے, میرے بیٹے نے اور میرے فرسٹ کزن نے کراچی, لاہور اور فیصل آباد چیمبرز کی کو پریزیڈنٹ کی ہے. میرے گروپ ہے ہر جگہ ان کے ساتھ ہوں میں, میرے اور وہ گروپوں میں یعنی ہم مل کے فیصلے کرتے ہیں. تو یہ ہونا یہ چاہیے کہ میں ابھی بھی برج بننا چاہتا ہوں کہ کوئی خواہ مخواہ ایک دوسرے سے غلط فہمیاں نہیں ہونی چاہیے. ہماری پارٹی تو مین بزنس کمیونٹی کے ہمیشہ سپورٹ سے ہی الیکٹ ہوتے رہے ہمارے ممبر, اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی فرق ہے تو اس کو سارٹ آؤٹ کریں. کوئی اتنا فرق نہیں ہے, کافی کچھ سیل ٹیکس میں حکومت نے اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں, اسٹینڈنگ کمیٹی نیشنل اسمبلی اور اسٹینڈنگ کمیٹی سینٹ, اس میں کافی کچھ خدشات کو دور کیا. یہی خدشات پیپل پارٹی کے بھی تھے, اور اس میں کافی کچھ دور کیا گیا ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی پوائنٹ ہے جو بزنس کمیونٹی کو اپریہینشن یہ ہے کہ ایف بی آر کے لوگ جو ہے وہ غلط فائدہ اٹھاتے ہیں ان اپنی جو ان کو پاور دی جاتی ہے, وہ کئی جائز نہیں. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں مثلاً کہ ہم اگر کیس ہمارے جاتے ہیں اور وہ کسی لیول پہ وہاں پہ کوئی انکم ٹیکس آفیسر اس کو ریجیکٹ کرتا ہے اور ہم اپیل میں جاتے ہیں تو سارے کیس اپیل میں فرض کے لیے مانے جاتے ہیں, تو انکم ٹیکس آفیسر کو بھی تو پوچھنا چاہیے نا کہ کیا وجہ ہے کہ آپ ہر ایک کو. تو یہ چیزیں کئی بار ڈسکس ہو چکی ہے ایف بی آر میں. ایف بی آر کو ہم سارے مانتے ہیں کہ فردر امپرومنٹ کی ضرورت ہے, اور یہ جو ڈیجیٹائزیشن ہو رہی ہے ایف بی آر کی وہ ایک راست قدم ہے, بہتر قدم ہے. اور آرمی چیف کا تو ہم بڑا شکریہ کرتے ہیں کہ انہوں نے بزنس کمیونٹی کے ساتھ
इंटरेक्शन किया और बीच में उन्होंने एक ब्रिज का किरदार करते हुए मामला को सॉर्ट आउट किया। देखिए हमारे बिजनेस, मैं हूँ इस वक्त फेडरल मिनिस्टर इन्वेस्टमेंट का, मैं अपने बाहर के इन्वेस्टर्स को किस तरह अट्रैक्ट कर सकता हूँ जब मेरे अपने मुल्क में मेरी बिजनेस कम्युनिटी स्ट्राइक पे है, तो मैं क्या कहूँगा उनको? तो ये हमारे अपने लिए ठीक नहीं है, कि ऐसा मामला होना ठीक है। ही लेकिन नहीं फिर समझते हैं कि जो बाहर से कंपनियां हैं वो अभी भी पाकिस्तान आ रही हैं, या ये जो हाल ही में एक तासुर दिया गया था कि खुद पाकिस्तान की जो कंपनियां या पाकिस्तान से कंपनियां बाहर जा रही हैं? देखिए पाकिस्तान का हर चीज़ सामने है, हमारे यहाँ आ रहा है अभी 3 अरब डॉलर के अंदर अंदर हमारी इस साल की डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट हुई है, पिछले साल भी यही थी। ठीक है, हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम इसको सबसे ज़्यादा काम ये कर रहे हैं जो रेगुलेशंस को ठीक कर रहे हैं, जो वन विंडो ऑपरेशन कर रहे हैं। हमने बहुत काम किया है BOI में, और हमने कौमी असम्बली में आसान प्रोग्राम स्कीम के साथ एक बिल पेश किया है जो कि हमारी कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी में ही पास की। हम दूसरे मुल्कों की तरफ देखिए, जब तक हम आसानियां नहीं पैदा करें, हमारे यहाँ ठीक है, नहीं तो आप समझते हैं कि जो बाहर की कंपनियां हैं उनको पाकिस्तान आने के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं? बिल्कुल है, बिल्कुल है। मैंने अपनी कंपनी के लिए 2 बड़ी कंपनियों से जॉइंट वेंचर किए। LG ग्रुप ऑफ कोरिया से मैंने यहाँ केमिकल का प्लांट लगवाया उनके साथ, और बरनास मलेशियन के सबसे बड़े जो टोटल सारा राइस वहाँ इंपोर्ट करते हैं, वहाँ हमने राइस का उनके साथ मिलके प्लांट लगाया। तो मुझे तजर्बा है कि वहाँ उनको काफ़ी कुछ उनके एप्रीहेंशंस हैं, हमें ज़्यादा से ज़्यादा उसको ख़त्म कोशिश कर रहे हैं। और मैं ये महसूस करता हूँ कि अभी हमारे ब्यूरोक्रेसी भी इस बात को समझ रही है, क्योंकि अगर हम फैसिलिटेट नहीं करेंगे, हमारे 3 अरब डॉलर तो कुछ भी नहीं है ना जो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है। पड़ोस में के ममालिक में, चाहे UAE हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे इंडिया हो, वहाँ तो बहुत ज़्यादा डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है बेटना। और हमारी अब जो उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम है वो सिर्फ है ही एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ पे, वो तभी आएगी अगर बाहर का कोई टेक्नोलॉजी आएगी या इन्वेस्टमेंट आएगी तो हमारे यहाँ इंडस्ट्री बढ़ेगी ना। हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल ग्रोथ तो हो नहीं रही, पिछले 2-3 साल से नहीं हो रही, जिसकी ज़रूरत है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं कि पाकिस्तान को हमने अट्रैक्टिव बनाना है, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रही है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत, लेकिन अभी तक बाहर वालों की जो एप्रीहेंशंस हैं वो कम्प्लीटली ख़त्म नहीं हुई, और हम बतदरीज इसको चलें। ठीक है शेख, शुक्रिया वक्त निकालने का। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर कैसर अहमद शेख साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद अमजद नियाज़ी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, और PTI की जो आने वाले दिनों के हवाले से स्ट्रेटजी होगी उस हवाले से हम उनकी जो राय है, और जो एक 5 अगस्त को एहतजाजी तहरीक PTI शुरू करने जा रही है, उस हवाले से हम नियाज़ी साहब के साथ गुफ्तगू करते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, कैसर अहमद शेख साहब वफाकी वज़ीर, उनकी गुफ्तगू आपने सुनी जो PTI के हवाले से हमने गुफ्तगू की, जो आज अदालत का फ़ैसला है। इस वक्त अमजद नियाज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। नियाज़ी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो हाल ही में हमने देखा कि जो पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं उनके हवाले से एक फ़ैसला आया, इलेक्शन कमीशन ने डी-नोटिफाई कर दिया, और आज जो 2 अपोजिशन लीडर हैं उनके खिलाफ, जरताज गुल साहिबा के खिलाफ, साहिबजादा हामिद रज़ा के खिलाफ जो फैसला है, अब इन फैसलों के बाद नियाज़ी साहब आपकी हिकमत अमली क्या होगी, आगे PTI क्या करने जा रही है? ये जो फैसले आए हैं ATC के, ये हक़ाइक़ के बरअक्स हैं, और हम डे 1 से कहते आ रहे हैं कि 9 मई के ऊपर कमीशन बन जाए और वहाँ पे आज़ाद एक सिस्टम के तहत जो है वो एविडेंस कलेक्ट की जाए, और जो गुनाहगार हैं उनको सज़ा दी जाए, जो बेगुनाह लोग हैं उन पे ये पॉलिटिकल केसेस ना बनाए जाए। उससे क्या होगा कि आपकी आज जमहूरियत कमज़ोर हुई है, आपके तीनों अपोजिशन लीडर जो है वो आपने उनको सजाएं दी हैं। क्या दुनिया में आपका मजाक नहीं बनेगा? क्या पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत कमज़ोर नहीं हुई? क्या लोगों का इदारों के ऊपर, ये जो हमारे अदलिया के हैं, इन पे एतमाद कम नहीं हुआ? तो आप खुद समझें। और फिर सेकेंडली जो 5 अगस्त के हवाले से एक पुरअमन तहरीक के तौर पे जो है वो कॉल दी गई है, उसको लोग समझते हैं कि सैबोटाज करने के लिए ये फैसले आए हैं। इससे मजीद जो है वो जग हसाई भी हुई है, और लोगों के अंदर जो है वो ज़्यादा एक इस बात का उनके ज़हनों में है कि इदारे जो है वो हमारे जो अदलिया के हैं वो काम नहीं कर रहे, इंसाफ पे मबनी फैसले नहीं कर रहे।
تو آپ خود سوچیں کہ پھر اس کے بعد لوگوں نے اب پارلیمنٹ کی طرف دیکھنا بھی چھوڑ دیں گے، تو یقیناً پھر اگر پارلیمنٹ میں کوئی بھی قانون سازی ہوتی ہے یا کوئی بھی فیصلے ہوتے ہیں تو ان کو عوام کا اعتماد کبھی بھی حاصل نہیں ہوگا، جو سب سے بڑا نقصان ٹھیک ہے، ہے، کیونکہ آج لیکن پاکستان نیازی کی صاحب 90% نیازی صاحب میں آپ سے سر یہ جاننا چاہوں گا کہ حال ہی میں آپ کو علم ہوگا کہ جب سواتی صاحب ایکٹیو ہوئے تھے اور جب پی ٹی آئی نے خود یہ مانا تھا کہ ہمارا رابطہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بحال ہو گیا ہے، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ سر یہ جب رابطے بحال ہوئے تھے تو اس کے بعد ایسا کون سا پوائنٹ آیا جس کے بعد وہ رابطے رک گئے، بات آگے نہیں بڑھ سکی اور یہ اب فیصلے جو ہیں عدالتوں کے وہ سامنے آ رہے ہیں، تو یہ ٹرننگ پوائنٹ کیا تھا آپ کی نظر میں؟ کیوں معاملات آگے نہیں بڑھ سکے تھے؟ نادر پہلے بھی کوئی رابطہ نہیں تھا، ہم نے تو ہمیشہ جب بھی مذاکرات کی بات کی ہے ہم نے کوئی این آر او کی بات نہیں کی، ہمیشہ ہم نے پاکستان کی اکانومی کے طور پہ ہم نے کہا کہ اگر مذاکرات کریں گے تو وہ پاکستان کی بنیاد پہ کریں گے، کہ پاکستان کی اکانومی ہو، پاکستان کے ایکسٹرنل انٹرنل معاملات ہوں، آپ کے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے یا آپ کے دفاع کے حوالے سے، کسانوں کے حوالے سے، نوجوانوں کے حوالے سے، اور ہم نے اپنے کیسوں کو کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ ہمارے کیس چھوڑ دیے جائیں، ہم نے ہمیشہ یہ کہا کہ ہمارے کیس عدالتیں منصف کے طور پہ ڈیل کریں، انصاف اور ان پہ بغیر پریشر ہوتے ہوئے وہ ڈیل کریں، اس لیے ہم 26ویں ترمیم کے خلاف ہیں، کیونکہ 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ آپ خود سوچ لیں کہ وہ فیصلے جو آپ آ رہے ہیں جن کے ثمرات آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہی فیصلے ایکسپیکٹڈ تھے، کوئی یہ نہیں تھا کہ ہمیں معلوم نہیں تھا۔ 26ویں ترمیم کے بعد ہمیں اسی ٹائپ کے فیصلوں کی پوری مطلب ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ فیصلے آ رہے ہیں۔ لیکن نیازی صاحب ابھی آپ سے پہلے شیخ صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کمیٹی جو اسپیکر صاحب نے بنائی تھی اگر پی ٹی آئی چاہے تو ابھی بھی اس کو فعال بنایا جا سکتا ہے اور بات چیت ہو سکتی ہے۔ رانا ثناءاللہ صاحب کا بھی ایک بیان آیا تھا کہ ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، تو کیا پی ٹی آئی بھی فلیکسیبلٹی شو کرے گی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے؟ پی ٹی آئی مذاکرات سے پیچھے نہیں ہٹی تھی، ٹھیک ہے لفظ استعمال کیا، ہم نے ہمیشہ پاکستان کے بینیفٹ میں مذاکرات کیے، دیکھیں 8 فیبروری کا جب ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا اس کے بعد نہیں ایک منٹ نیازی صاحب، معذرت آپ کو یہاں پر سر میں روکوں گا، یہ جو مذاکرات اسپیکر صاحب کی کمیٹی کے ساتھ شروع ہوئے تھے سر وہ تو پی ٹی آئی نے ختم کیے تھے نا۔ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جا رہا ہوں نا، میں اسی بیک گراؤنڈ جی ہم اسمبلی میں گئے، مقصد یہی تھا کہ ادارے کے ساتھ ہم آگے کی طرف بڑھیں، یعنی کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کام کرے، لیکن ہماری بات نہیں مانی گئی، پھر ہم بیٹھے رزلٹ کیا آیا کہ جب آپ خود اندازہ کریں کہ جب خان صاحب سے ملاقات بھی کہی گئی تو وہ نہیں کرا سکے۔ لیکن کمیٹی کھیلنا آسان ہے، لیکن اگر آپ فروٹفل یا آپ بامقصد مذاکرات نہیں کرنے چاہتے تو دیکھیں ہم کوئی بیوقوف تو نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی ہم کمیٹی نہیں کھیلنا چاہتے ہیں، مقصد ان کا یہ تھا لوگوں کو ان کا تاثر یہ دینا تھا کہ جی ہم تو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، تاکہ وہ لوگ جو کنفیوزڈ ہو سکیں۔ اصل چیز ان کی تھی مذاکرات کرنا، ان کا مقصود نہیں تھا، یہ تو اگر وہ اختیار رکھتے تو خان صاحب سے ملاقات بھی کرا سکتے تھے۔ نہیں تو پھر اب آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں نیازی صاحب؟ اب آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں سر؟ میرے خیال میں اب کوئی ایسی بات رہ گئی ہے جس کے اوپر بیٹھا جا سکے، سزائیں وہ دے چکے ہیں، مزید دینے والے ہیں، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا پہلے بھی کہ اس کے اوپر تو آپ خان صاحب فیصلہ کریں گے کہ وہ مذاکرات کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، کیونکہ خان صاحب کا تو فیصلہ لیکن نیازی صاحب ابھی جو پنجاب سے آپ کے لوگ جن کے خلاف فیصلہ آیا ان کو الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا، آپ کے نمبر جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، لوگ ڈی نوٹیفائی ہو رہے ہیں، ابھی آج جن کو سزا ہوئی ہے ہم یہ بھی الیکشن کمیشن سے بھی کوشش کریں گے کہ ان کا موقف لیں کہ کیا ان کو بھی ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا، تو یہ نمبرز تو سر پھر آپ کے کم ہوتے جا رہے ہیں، تو اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اچھا نادر، یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ بغیر سنے اور بغیر پروسیجر اڈاپٹ کیے الیکشن کمیشن نے بھی ڈی نوٹیفائی کر دی، یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں اس سے ایکسپوز ہو رہے ہیں یہ لوگ۔ اور آپ کا یہ کہنا کہ نمبر گیم ہے، نمبر گیم کی بات ہی نہیں رہی، نمبر گیم آپ کیا 200 سیٹیں ہماری تھی، 200 سیٹوں سے ہمیں فارم 47 کی جو گورنمنٹ ہے ان کی 15 سیٹیں تھی، وہاں پہ نمبر گیم کہاں رہی، ہماری تو
8 फरवरी से जो मैं समझता हूँ खामोश इनकलाब आया था, उसको दबाने की कोशिश की जा रही है। अवाम में ना अब ये चीज़ें इररेलेवेंट होती जा रही हैं। मैं यही कहना चाह रहे हैं कि अगर अवाम का एतमाद जो है वो पार्लियामेंट पे, अदलिया पे नहीं रहा, तो फिर मतलब उनका जो है उनके अंदर जो मायूसी फैलेगी, उससे निज़ाम जो है मज़ीद धीरे हो गया है, बल्कि हो चुका है, कोलैप्स कर गया है। चल ठीक है नियाज़ी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का, थैंक यू सो मच। नाजरीन, अमजद अली साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। कैसर अहमद शेख साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त मोहम्मद अली दुरानी साहब सीनियर पॉलिटिशियन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब वक्त निकालने का। आप जो कुछ रोज़ पहले सज़ाओं के हवाले से एक फ़ैसला सामने आया और आज जो फ़ैसला सामने आया है, जैसे मैंने बार बार कहा कि वो 2 अपोजिशन लीडर भी उसमें शामिल हैं, तीसरे अपोजिशन लीडर सूबाई असम्बली के हैं। दुरानी साहब, इन सज़ाओं का आप क्या सियासत के ऊपर असर देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरानी साहब, हमारे यहाँ रवायत माजी में तो ये रही है कि सज़ाओं को लटकाया जाता रहा है, सज़ाओं को दिया नहीं गया मोस्टली। और तमाम अगर आप हिस्ट्री देखें जो इस वक्त हुकूमत में लोग बैठे हुए हैं, उनकी भी सज़ाएं या रुकी या रोक दी गई या उसमें से साइड पे हो गए। और इनकी सज़ाएं भी, जो ये 9 मई वाले केस थे, ये एक लंबे अरसे से जो है एक लटकती हुई तलवार की तरह इन पे लटक रही थी। तो अब मैं समझता हूँ कि अगर ये फैसले आने शुरू हुए हैं, तो खैर फैसलों का तो आगे एक ड्यू प्रोसेस होता है, लीगल प्रोसेस। उसके अंदर जो इनके अंदर बाज ऑब्वियस सी कमजोरियां नजर आ रही हैं कानूनी तौर पे और एविडेंस के रेफरेंस से वीकनेसेस हैं, तवक्को यही है कि आइंदा अदालतों में उनको रेक्टिफाई कर दिया जाएगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस मिकदार में और जिस तादाद में ऑपोजिशन के लोगों को फारिग किया जा रहा है, तो ऐसा लगता है कि जैसी पूरी ऑपोजिशन को ही फारिग करने का प्रोग्राम है। तो अगर अपोजिशन सारी फारिग हो जाती है तो फिर कहीं हुकूमत की बारी ना आ जाए, क्योंकि ये अमूमन काउंटर बैलेंस होता है। जो अपोजिशन होती है वो तो हुकूमत को बैलेंस रखने का एक एलिमेंट होता है, बल्कि कहते हैं अपोजिशन तो गाड़ी में ब्रेक की तरह होती है। तो अगर अपोजिशन की ब्रेक ही ख़त्म कर देगी हुकूमत या ये सारे सजाएं जो हैं, तो फिर कहीं गाड़ी जाके किसी जगह टकरा ना जाए, ये एक यकीनी तौर पे एक अंदेशा पैदा होता है। लेकिन ये जो कुछ हो रहा है और जिस तरीके से अब जब नया रुख अख्तियार किया है अदालतों ने, सियासत ने, हुकूमत ने, तो इसमें लगता ऐसे है कि अब कुछ आगे बढ़ेगा, अब कुछ ना कुछ होगा, स्टेटस को शायद मेंटेन ना रह सके। अच्छा, आपको ये नजर आ रहा है सर? जनाब, और एक और इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट पहलू है कि इस वक्त हुक्मरानों के चेहरे पे जो खौफ का आलम है वो बड़ा हैरान कुन है। ज़ाहिरी तौर पे तो कामयाबियां भी हैं, उन्हें लीज ऑफ लाइफ भी मिल रही है, उनकी अपोजिशन भी ख़त्म हो रही है, लेकिन उनका चेहरा जो है वो चुगली खा रहा है कि वो परेशान है। पता नहीं, ये फिर वक्त ही बताएगा कि उनकी परेशानी क्या है और क्यों। गालबन अवाम में पजीराई ना होने की परेशानी है, या परफॉर्म ना कर सकने की पशेमानी है, या आइंदा मुस्तकबिल के अंधेरों की हैरानी है। कोई ना कोई चीज़ तो है। ठीक है, लेकिन दुरानी साहब, ये जब भी किसी के खिलाफ कोई फैसला आए या सज़ा हो, तो जब भी हम सवाल करते हैं हुकूमत में बैठे लोगों से, तो वो फिर हमें खान साहब की हुकूमत का भी एक मिसाल हमारे सामने रखते हैं और वो कहते हैं कि पीटीआई के दौरे हुकूमत में मियाँ साहब को सज़ा हुई, मरियम साहिबा को सज़ा हुई, शहबाज शरीफ साहब को देख लें, जरदारी साहब, फरियाल तालपुर साहिबा, तो वो तो ये कहते हैं कि उस वक्त भी तो फिर ये सारे केसेस थे, सारे जेलों में थी अपोजिशन जो भी थी। उनका ये जो कहना है ये तो बड़ी बुरी खबर है उनके अपने लिए। उनकी ये स्टेटमेंट जो है ये तो उनके अपने लिए एक बुरी खबर है, क्योंकि अगर जो इन्हें उस वक्त सजाएं दे रहा था वो आज जेल में है, और जिन्हें सजाएं मिल रही थी वो आज ऊपर आने, सजाओं के ऊपर से गुजर के। तो अब अगर हिस्ट्री ने इसी तरह अपने आप को रिपीट करना है, हिस्ट्री को आप नहीं रोक सकते, हिस्ट्री ने अपने आप को रिपीट करना होता है। मैं उनकी बात से डिसएग्री नहीं करता। उस वक्त ये सब ज्यादतियां हमें नजर भी आ रही थी और हमें लग रहा था कि इसका अंजाम भी कोई अच्छा नहीं होगा, और अच्छा नहीं हुआ। तो बैन ही आज जो कुछ हो रहा है वो उससे भी बूढ़े अंदाज से हो रहा है, उससे भी ज्यादा बूढ़े अंदाज से हो रहा है।
اور جو بیٹھے ہوئے حکمران ہیں وہ یقینی طور پہ ان کو ایک اور بھی مطلب ان کی ایک اور نیگیٹیوٹی بھی ہے کہ وہ اس دفعہ اتنے الیکٹڈ بھی نہیں ہیں جتنی پچھلی حکومت الیکٹڈ تھی. مطلب وہ تو ٹھیک سیمائی ہے. الیکٹڈ گورنمنٹ تھی، یہ تو ٹوٹلی ایک مطلب سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے. تو اس لحاظ سے ان کا یہ جو استدلال ہے کہ انہوں نے یہ کیا تو اب ان کے ساتھ ہو رہا ہے، تو کہیں ان کے ساتھ بھی وہی کچھ نہ ہو جائے جو انہوں نے ان کے ساتھ اب ہو رہا ہے. ہاں، لیکن یہ درانی صاحب حال ہی میں آپ نے سر دیکھا کہ اعظم سواتی صاحب بڑے متحرک ہمیں نظر آئے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ شاید بات چیت بھی ہوگی. پھر پی ٹی آئی نے خود بھی مانا کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ بحال بھی ہوا ہے اور شاید بات آگے بڑھے. سر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ بیچ میں ایسا کچھ کیا ہوا کہ وہ مذاکرات پھر سے تعطل کا شکار ہوئے، پھر سزائیں جو ہیں وہ ملنا شروع ہو گئی ہیں، اہم فیصلے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں کہ رابطے بحال ہونے کے بعد اچانک یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں؟ دیکھیں، میں تو اس کے بارے میں بہت کلیئرلی کہنا چاہتا ہوں میں کہ یہ اس معاملے میں ایک تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی قسم کا بھی مطلب ڈائیلاگ میں تو آگے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے نا، بات چیت میں آگے بھی جانا پڑتا ہے، پیچھے بھی جانا پڑتا ہے. تو وہ اپنے کسی بھی موقف سے بالکل پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں. اور ان کا جو غصہ ہے اور جو ان کا اینگر ہے ٹورڈز دا سسٹم، ٹورڈز دا گورنمنٹ اینڈ ٹورڈز دا انسٹیٹیوشنز، وہ بڑھتا جا رہا ہے. اور اس غصے کا بڑھنا جو ہے وہ یقیناً کسی قسم کے ڈائیلاگ کو ویلکم نہیں کر رہا، اور ڈائیلاگ کو کے راستے میں رکاوٹ بھی ہے، اور غالباً اتنے اینگر کے ساتھ شاید ڈائیلاگ ہو بھی نہ سکے. اچھا، لیکن درانی صاحب آخر میں یہ بھی بتائیے گا کہ جو سسٹم کے حوالے سے اس وقت بات ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کے اندر بھی ہم نے یہ گفتگو سنی ہے. کل ہم نے عرفان صدیقی صاحب سے بھی یہ سوال کیا کہ یہ جو ایک تاثر ہے کہ شاید 2.5 سال موجودہ حکومت رہے گی، 2.5 سال کے بعد شاید پیپلز پارٹی آئے گی یا میاں صاحب صدر بنیں گے. انہوں نے تو ان خبروں کی تردید کی ہے، لیکن آپ کو سر کیا نظر آ رہا ہے؟ کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ کوئی چیلنج ہے اس حکومت کے لیے، یا کوئی فارمولہ جو ہے وہ طے پایا تھا 2.5 سال کا؟ دیکھیں جی، 2.5 سال والا تو مجھے نہیں، مطلب ایسی کوئی اطلاع بھی نہیں ہے، مجھے گمان بھی نہیں ہے کہ اس قسم کا کوئی فارمولہ طے ہوا تھا. اور آج کی جو پارلیمنٹ کے اندر کی صورتحال ہے وہ بھی یہی بتا رہی ہے کہ اس قسم کی کوئی چیز جو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ہو سکے، یا کسی قسم کا اس کا کوئی امکان ہو کہ جی یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کے ہٹ کے کسی اور حکومت کا آنا. لیکن یہ میں یقینی طور پر کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب یقیناً کافی پریشان بھی ہیں، اور ان کے اوپر ایک دباؤ بھی ہے. وہ محسوس کر رہے ہیں کہ عوام کے اندر ان کی مقبولیت یہ حکومت نہیں اٹھا پا رہی، ان کی حکومت وہ پرفارم نہیں کر پا رہی جو ان سے ان کی توقع تھی. دوسری طرف جو سکیمز اس گورنمنٹ کے آ رہے ہیں وہ بھی آپس میں ہی، فیملی میں ہی ایک دوسرے پہ الٹے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کو یہ لگ رہا ہے کہ ان کی جمہوریت بھی جاری ہے، ان کی پولیٹیکل سٹرگل بھی جاری ہے، ان کا سیاسی مستقبل بھی جا رہا ہے، اور جو کچھ وہ حاصل کر رہے ہیں وہ ایک برا نام ہے، اور ایک ہائیبرڈ حکومت کی جسے کہتے ہیں ذمہ داری ان کے کندھوں میں آ کے پڑ رہی ہے، اور عوام کی مقبولیت بھی نہیں آ رہی. دوسری طرف حکومت پرفارم بھی نہیں کر پا رہی. تیسری طرف چینی بھی جا رہی ہے، گندم بھی جا رہی ہے، تاجر بھی رو رہے ہیں، ذمہ دار بھی رو رہے ہیں، معیشت بھی رو رہی ہے، ہر کوئی رو رہا ہے، صرف قرضے ہنس رہے ہیں اور باقی ہر چیز رو رہی ہے. تو اس چیز کا یقینی طور پر میاں نواز شریف صاحب کے اوپر ایک بہت دباؤ ہے، اور وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ اس ساری صورتحال میں وہ لوزر بن کے سامنے آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً پارٹی کے ان کے اندر، فیملی کے اندر، جو کہ پارٹی تو فیملی ہے نا، فیملی کے اندر ایک ری تھنکنگ کا پروسیس شروع ہے، جو کہ ضروری طور پہ مطلب وہ کوئی نہ کوئی اپنا وہ دکھائے گا رنگ، اور اس کی وجہ سے جو ہے
موجود، اور جو یہ جو سزاؤں کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جس طرح سے اب اپوزیشن کا نمبر کم کیا جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے انڈیکیٹرز جو ہیں یہ ظاہری طور پہ کامیابی کے بھلے ہوں، لیکن یہ حقیقی معنوں میں حکومت کو مضبوطی نہیں دے رہے، حکومت کے لیے چیلنجز بڑھا رہے ہیں۔ اور تیسری چیز جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے کہ وہ لوگ جو انہیں لے کے آئے ہیں ان کو دیکھنا ہے کہ انہیں کیا مل رہا ہے۔ دیکھیں نا جی، پوری دنیا جو ہے وہ تو اب الیکٹڈ حکومت سے بات بھی نہیں کرنا چاہتی، تو اس کا مطلب ہے کہ سارے کا سارا برڈن جو ہے وہ بیچارے لانے والوں پہ آ گیا ہے۔ ڈپلومیسی بھی وہی کریں، معیشت بھی وہی سنبھالیں، ملک کی لا آرڈر کو بھی دیکھیں، تاجروں کو بھی وہی دیکھیں، ذمہ داروں کو بھی وہی دیکھیں۔ تو اس لحاظ سے ایسی ایک نان پرفارمنگ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے لیے بھی خود ایک، میرا خیال ہے کہ بوجھ بنتی جا رہی ہے۔ یہ چیزیں کتنا چل سکتی یہ وقت فیصلہ کرے گا۔ ٹھیک ہے درانی صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ محمد علی درانی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور پھر مزید گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین۔ اب جو الیکشن کمیشن کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے یا جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید جیسے پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا، اسی طرح اب قومی اسمبلی اور سینیٹ میں جو اپوزیشن لیڈرز ہیں ان کو بھی جلد ڈی نوٹیفائی کیا جائے گا۔ اس حوالے سے کنور دلشاہ صاحب سے ہم گفتگو کریں گے۔ کنور دلشاہ صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ آج جو اے ٹی سی کا فیصلہ آیا ہے اس کے بعد میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ کیا الیکشن کمیشن قانون کے تحت یہ جو 2 اپوزیشن لیڈرز ہیں یا باقی جو اراکین ہیں ان کو ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے؟ بالکل، الیکشن کمیشن پاکستان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جب سزا ہو جائے تو سزا ہونے کے بعد پھر آئین کا آرٹیکل 63(1) ایچ میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی پارلیمنٹیرین کو سزا ہو جاتی ہے تو پھر الیکشن کمیشن اس کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا مجاز ہے۔ اب یہ الیکشن کمیشن نے جو 2 پارٹی، جیسے آپ نے فرمایا 2 کو یا 3 کو جو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کیا، وہ بھی آرٹیکل 63(1) کے تحت اس کا نیچے جائے تو اس میں ایچ کے تحت ان کو ڈی نوٹیفائی کیا، اور الیکشن ایکٹ 232 کے تحت اس میں لکھا ہوا ہے کہ کنوکٹڈ ہونے کے بعد کنوکشن ہو جائے اس کو الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کر سکتا ہے۔ اب یہ 2 پوائنٹ ہے۔ پوائنٹ یہ ہے کہ اب اگر یہ ہائی کورٹ سے جا کے، جب ظاہر ہے وہ سیشن کورٹ کا فیصلہ ہے تو وہ چلے تو ہائی کورٹ میں ہونا ہے۔ اب اگر ہائی کورٹ کی دونوں یعنی فیصلہ بھی اور جو سزا دی گئی ہے، کنوکشن ہوئی ہے، اس کو بھی اگر معطل کر دے پھر الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کرنے کا مجاز نہیں ہے۔ لیکن اگر ٹھیک ہے، نہیں لیکن کنور دلشاہ صاحب، یہ جو آپ نے اپیل کی بات کی تو ایک تاثر تو یہ دیا جا رہا ہے نا کہ حال ہی میں جو پنجاب کے اراکین تھے جس میں اپوزیشن لیڈر بھی شامل تھے، ان کے پاس بھی تو یہ آپشن موجود تھا کہ وہ شاید ہائی کورٹ سے رجوع کریں، اپیل دائر کریں، لیکن ایک تاثر ہے کہ الیکشن کمیشن نے شاید ان کو جلد بازی میں وہ حق استعمال کرنے سے پہلے ہی ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ یہ الیکشن کمیشن کے اپنے ثوابدیدی اختیارات ہوتے ہیں کہ اگر وہ اپیل میں لیکن اگر اپیل میں لفظ ہے تو پھر ڈی نوٹیفائی کرتے ہوئے اپیل کا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ اچھا، یہ تو ایک باقاعدہ ایک مسلمہ اصول ہے، عدالتی فیصلے ہیں، ججمنٹ ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے فیصلے کے بعد جو اپوزیشن لیڈر ہیں سینیٹ میں شبلی فراز صاحب اور عمر ایوب صاحب، وہ ڈی نوٹیفائی ہونے جا رہے ہیں؟ وہ تو پرانی روایت، جب ابھی چند روز کی پہلے کی مثال کو مد نظر رکھیں کہ دونوں ڈی نوٹیفائی ہو جائیں گے چند روز میں۔ اگر انہوں نے اپیل کا کوئی فیصلہ سامنے نہیں آتا یا اپیل نہیں کرتے، ٹھیک ہے، تو پھر تو لازمی بات ہے ڈی نوٹیفائی ہو جائے گا۔ اگر انہوں نے اپیل کر دی تو پھر الیکشن کمیشن کو اپنے فیصلے کو بھی انتظار کرے گا اپیل کے فیصلے تک۔ چلیں ٹھیک ہے، کنور دلشاہ صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی۔ اب آج کے فیصلے کے بعد اے ای نے تو اس فیصلے کے حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار بھی کیا ہے اور یہ اعلان بھی کیا ہے کہ اس فیصلے کو چیلنج کیا جائے گا۔ اب دیکھیں کہ چیلنج کرنے کے بعد آگے کیا صورتحال سامنے آتی ہے اور الیکشن کمیشن کی جانب سے انتظار کیا جا سکتا ہے یا پہلے کی طرح کوئی حکومت کے ایک تحفظات اگر ہم کہیں الیکشن کمیشن کے حوالے سے یا پی ٹی آئی کے خاص طور پر جو تحفظات تھے الیکشن کمیشن کے حوالے سے، اسی طرح کوئی فیصلہ سامنے آتا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔